पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ के मशीर आला कमर जमान कायरा उनके इंतज़ार में हैं और अभी थोड़ी देर के बाद वो तशरीफ़ लाएंगे और उनसे पूछेंगे कि आपका यह दौरा किस पर्पज़ के लिए है, किस मकसद के लिए है। और मुजीबुर रहमान कुरैशी साहब जो पीपल पार्टी डेनमार्क के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने तहरीरन एक लेटर भी लिख रखा है और हमारे मसाइल से वो उन्हें आगाह करेंगे जिसमें पाकिस्तानियों के यहाँ के मसाइल पर रोशनी डाली जाएगी। चौधरी शौकत साहब, आप एक बहुत कामयाब बिजनेसमैन हैं और कमर जमान कायरा जो कोपनहेगन तशरीफ ला चुके हैं और अभी कुछ देर के बाद यहाँ खिताब फरमाएंगे, आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपके चैनल का बहुत बहुत मशहूर हूँ, जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान की नुमाइंदगी, कम्युनिटी की नुमाइंदगी की है। बाकी जैसे कमर जमान कायरा साहब के हवाले से आपने सवाल किया, तो माशाल्लाह गैदरिंग एम्बेसी में बहुत बड़ी तादाद में हैं लोग और उनका इंतज़ार कर रहे हैं। बस अभी थोड़ी देर में आने वाले हैं वो, तो उनका ये सियासी दौरा लग रहा है मुझे, तो इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि उनके वैसे भी हल्के अहबाब से काफ़ी लोग जानने वाले हैं यहाँ, तो वो उनको जानने के लिए, मिलने के लिए आए हैं। तो बाकी इंशाल्लाह मेरे साहब बाद में बातें करेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया चौधरी शौकत साहब। इसका जो प्रोग्राम है इसके हवाले से आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले गोंदल साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे टाइम दिया। आज का प्रोग्राम जो है ये एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान कोपनहेगन, उन्होंने पाकिस्तान हाउस में मुनक्किद किया है। कायरा साहब जो हमारे वज़ीर आज़म के मशीर हैं और अपने कश्मीर अमूर के भी उनके पास ओहदा है, वो आज कोपनहेगन में तशरीफ़ ला रहे हैं। और यहाँ जो एक्टिंग एम्बेसडर है अभी मोहतरमा डॉक्टर शमाइला साहब, उन्होंने ये सारा कम्युनिटी का अरेंजमेंट किया है। तो आज यहाँ सारी पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है, चीदा लोग जो हैं शामिल हुए हैं इस गैदरिंग में, और हम इंतज़ार कर रहे हैं कि कायरा साहब आएँ और उन्हें हम अपने मसाइल बता सकें। और हमें पूरी उम्मीद है कि वो हमारे मसाइल सुनेंगे और वो कोशिश करेंगे कि हमारे मसाइल हल हों। तो इसीलिए आज सारी पाकिस्तान की जो कम्युनिटी है कोपनहेगन की, चीदा लोग यहाँ जमा हुए हैं। तो इसलिए हमारा जो आज का ये एम्बेसी ने जो फंक्शन किया है और मोहतरमा डॉक्टर शमाइला की ज़ेर क़यादत ये आज जगह प्रोग्राम हो रहा है। शुक्रिया। गोंदल साहब, जहाँ तक मेरे इल्म में, मैं तो अभी तक फकत यही जानता हूँ कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म साहब के मुशीर हैं मोहतरम कमर जमान कायरा साहब, वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं, लेकिन उनके प्रोग्राम का एजेंडा अभी तक उससे हम बेखबर हैं। ये नहीं हमें मालूम कि वो किस सिलसिले में तशरीफ़ लाए हैं। कम्युनिटी गेट टुगेदर है जो, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी कम्युनिटी की तादाद है जो वो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मौजूद है यहाँ पर पाकिस्तान हाउस में। जो यहाँ पर वैसे साहब की रिहाइश का सबजार है, यहाँ पर काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ पार्टीज़ से मुख्तलिफ समाजी सियासी तंजीमात की नुमाइंदगी मौजूद है। उलमाए किराम भी तशरीफ़ फरमा हैं, तो कम्युनिटी की नुमाइंदगी तो मौजूद है। लेकिन यह है कि कायरा साहब आएंगे तो वो बताएंगे उनके आने का मकसद क्या है, वो किस पर्पज़ के लिए यहाँ पे आए हैं, उन्होंने क्या क्या अचीवमेंट्स की हैं। नॉर्वे में वो गए थे, वहाँ से वो तशरीफ़ लाए हैं, तो पता चलेगा कि वहाँ पर कोई कश्मीर के बारे में कोई काम है जो वो कहाँ तक पहुँचा है। आज सुनने में आया कि उनकी यहाँ पर कश्मीर के हवाले से एक कॉन्फ्रेंस भी थी यहाँ पे, तहरीक कश्मीर और कश्मीर सोसाइटी के साथ उन्होंने मिलकर कुछ शायद मीटिंग हुई है, उसके बारे में भी हमें कुछ मालूमात मिल सकेंगी। तो यकीनन कायरा साहब का जब वो अपना खिताब करेंगे तो उसके बाद काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो अनफोल्ड होंगी, यकीनन उसके बाद बहुत सारी बातें हैं जो उनका जवाब शायद मिल सकेगा। जी राय साहब, आज का जो प्रोग्राम है इसके आप कुछ मकासद बताएंगे? गोंदल साहब, आप वेल इन्फॉर्म हैं, आपको पता है कि आज जो प्रोग्राम है ये कम्युनिटी का प्रोग्राम है जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुजीबुर रहमान कुरैशी साहब का बड़ा रोल है और पाकिस्तान एम्बेसी का इसमें किरदार है। तो ये जो पाकिस्तान हाउस है जिसमें बैठे हुए हैं, आपको याद है कि इस पाकिस्तान हाउस के लिए हमने क्या कुछ नहीं किया। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान हाउस हमारा है, ये हमारा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की स्टेट की मालकियत है। तो गोंदल साहब हम इंतज़ार कर रहे हैं, कायरा साहब थोड़े लेट हैं, गालिबन ज़ाहिर है कहीं गए होंगे, सैर भी करनी होती है, मौसम भी बहुत अच्छा है। तो इंतज़ार कर रहे हैं कि कायरा साहब तशरीफ़ लाएँ और हम तालियां बजाएं। और उसके बाद शाह साहब ने भी कहा है कि देखें कि कायरा साहब हमें क्या आज खुशखबरी सुनाते हैं, तो खुशखबरी का इंतज़ार है गोंदल साहब। एजाज़ की बात है कि कमर ज़मान कायरा साहब इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं। मुझे 8-10 साल तो हो गए हैं फील्ड में, और मैं बिल्कुल खुलूस नीयत से कहना चाहूँगी कि बहुत अच्छा लगता है जब हम पढ़े लिखे और इंटेलेक्चुअल सियासतदानों से मिलते हैं।
جن کا ایک ذہنی معیار ہوتا ہے, جن سے بات کر کے گفتگو کا ایک سبسٹانس محسوس ہوتا ہے اور آپ کو سیکھنے کو ملتا ہے. تو میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے کہ میں سر کو ہوسٹ کر رہی ہوں. ابھی تک میری ان سے جو گفتگو رہی ہے, میں نے کچھ پوائنٹس اخذ ہی کیے ہیں جو میں اپنی لائف میں شامل کرنا چاہوں گی. پروگرام کا ہم باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. میری گزارش ہوگی کہ قومی ترانے کے احترام میں پلیز کھڑے ہو جائیں. بہت شکریہ. پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کریں گے. تلاوت کے لیے اور نعت کے لیے میں چاہوں گی کہ قاری بابا صاحب پلیز آئیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود. فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط.
والله من ورائهم محيط. والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد. بل هو قرآن مجيد. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं अपनी तरफ से और पाकिस्तान कम्युनिटी डेनमार्क की तरफ से मोहतरम चौधरी कमर ज़मान कायरा साहब और उनके साथ पाकिस्तान से आए हुए मेहमान और ओस्लो से आए मेहमान, इनको सबको मैं खुशामदीद कहता हूँ। मैं आपके और कायरा साहब के दरमियान ज़्यादा हाइल नहीं होऊंगा। हमारे कुछ दरीना मुतालबात पाकिस्तान कम्युनिटी डेनमार्क के हैं, जो कि मैं मोहतरम कायरा साहब को गोशोगवार करना चाहता हूँ, क्योंकि जब कहते हैं कि जी ओवरसीज़ रीढ़ की हड्डी है, तो ओवरसीज़ के जो मसाइल हैं उसको भी ऐसे ही हल करना चाहिए जैसे कि उनकी ज़रूरत हो। सबसे पहला और बड़ा मसला हमारा जो कि PIA का है और जिस पे हम पाकिस्तान कम्युनिटी डेनमार्क ये मुतालबा करती है कि उसको फिर फोर बहाल किया जाए और उसकी फ़्लाइट को दोबारा ऑपरेट उसी तरीके से किया जाए जैसे पहले कोपेनहेगन में और फिर ओस्लो में दोनों जगह वो आती थी, ऐसे उसको बहाल किया जाए। ये सबसे बड़ा हमारा मुतालबा है। और हमारा दूसरा मुतालबा, ये मुतालबे तमाम पाकिस्तान कम्युनिटी डेनमार्क की तरफ से हैं। दूसरा मुतालबा यहाँ पे कुछ साल पहले जो एक एग्जम्पशन की मोहर हुआ करती थी, जिनके पास पाकिस्तानी साथ लोग जो डेनिश पासपोर्ट, स्वीडिश पासपोर्ट या नॉर्वेजियन पासपोर्ट रखते थे, उन पे एक स्टैंप लग जाती थी। जब इन्होंने पाकिस्तान जाना होता था तो उस पे वो सफ़र करते थे। मैं उसका भी मुतालबा करूँगा कि वो फिल फोर उसका भी बहाल किया जाए। तीसरा हमारा बड़ा मुतालबा है कि हमें बहुत बड़ा मसाइल के हमारी डेड बॉडीज़ जो कि यहाँ से यूरोप से जाती थी, जिसको PIA फ्री लेके जाता था, फ्री PIA बंद होने की वजह से उसके हमारे बड़े मसाइल बन गए हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि PIA जिनके साथ ये ऑपरेट कर रहे हैं फ़्लाइट्स के साथ, उनके साथ वो मुआहदा करें। जब तक PIA बहाल नहीं होती उस वक्त तक वो हमारे साथ ये मुतालबा जो है इसको मैं सामने रखता हूँ। उसके बाद हमारा मुतालबा सबसे बड़ा एक और भी है जो कि हमें कैटेगरी 5 में डाला हुआ है डेनमार्क में। और आपको पता है कैटेगरी 5 में जो लोग जो मुल्क आते हैं उनके लिए उनके वीज़ों के मसाइल और चीज़ों के मसाइल बढ़ते हैं। तो हम पहले कैटेगरी 3 में थे। पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस और पाकिस्तान एम्बेसी इस पे काम कर रही है। मैं ये भी मुतालबा करूँगा पाकिस्तान कम्युनिटी की तरफ से कि उस कैटेगरी को भी कम करके कैटेगरी 3 में डाला जाए। मैं एक चीज़ ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि ये जो जिस घर में हम बैठे हुए हैं पाकिस्तान एम्बेसी और PIA, ये तोहफा शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का था 1974 में। उस वक्त तो मेरा ख्याल है बहुत कम तादाद थी, उस वक्त बहुत कम तादाद थी। और अब तो हमारी तादाद नॉर्वे, डेनमार्क और स्वीडन में 1 लाख से ऊपर चली गई है। तो हम चाहेंगे कि PIA जो है वो ज़रूरी। और दूसरा जो हमें तोहफा चौधरी शजात साहब ने दिया था वो उसको भी नहीं भुलाना चाहिए। जो डेड बॉडी उन्होंने फ्री की थी, उन लोगों को हमेशा याद रखना चाहिए जो ओवरसीज़ के लिए काम करते हैं। तो मेरी ये मुतालबे जो जितने मैंने पेश किए हैं ये पाकिस्तान कम्युनिटी डेनमार्क की तरफ से है। कायरा साहब, मैं एक बार फिर आपको दिल की इत्ता गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। अल्लाह सब आपने भी सुन लिए होंगे। ये वो जो मुतालबात हैं जो गाहे कम्युनिटी के मेंबर्स फॉर्मल या इनफॉर्मल तरीके से हम तक पहुंचाते रहते हैं।
یہ ان کے کچھ دیرینہ مسائل ہیں جو ہم کوشش کرتے ہیں. ہم نے اس پہ کافی خصوصاً جو PIA کا مسئلہ ہے اس پہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے احمد فاروق صاحب نے بھی اس پہ بہت کام کیا. اس پہ بہت ٹو اینڈ فرو کمیونیکیشن ہوئی ہے لیکن کچھ ٹیکنیکلٹیز ہیں جن کی وجہ سے بحال نہیں ہو پا رہی. تو میں اجازت چاہوں گی. میرے خیال میں اب ایک وقت ہے کہ قائرہ صاحب آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں پاکستانی کمیونٹی کے اپنے سارے بزرگوں، اپنے بھائیوں، دوستوں، آپ سب کا دلی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بڑے تھوڑے سے وقت میں ہم نے آپ کو دعوت دی. آپ نے اپنے مصروفیات میں سے وقت نکالا ہے، تشریف لائے ہیں. آپ نے میری عزت افزائی کی ہے، اپنے ایمبیسی کو عزت دی ہے. میں آپ سب کا دلی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں. میں پاکستان ایمبیسی کی ٹیم کو بھی اپریشیٹ کروں گا کہ بڑے تھوڑے ٹائم میں آپ نے ماشاءاللہ بڑا اچھا دوست احباب کو ساروں کو اکٹھا کیا ہے. مجھے چند گزارشات آپ سے کرنے کا موقع فراہم کیا ہے. تو بہت سارے چہرے میرے جانے پہچانے ہیں، میرے بزرگ ہیں، میرے عزیز ہیں، لیکن کچھ دوستوں سے آج ملاقات ہو گئی تو یہ بھی ایک سبب ہوتا ہے، کسی بہانے ملاقاتیں ہو جاتی ہیں. آج دن کو میری ملاقات ہمارے جو پاکستانی یا کشمیری بھائی ادھر رہتے ہیں، 2 آرگنائزیشنز انہوں نے کشمیریوں کی بنائی ہیں جو کشمیر کے کاز کو سپورٹ کر رہی ہیں. میں اپنی گزارشات یہاں سے ہی شروع کرنا چاہتا ہوں کہ کشمیر پاکستان کا وہ مسئلہ ہے جو پاکستان کی آزادی کے رستے میں رکاوٹ اب بنا ہوا ہے. یعنی مکمل تکمیل آزادی کی تبھی ہوتی ہے جب کشمیر آزاد ہو. یہ ہمارا ایک قومی موقف ہے. حکومتوں سے ہٹ کے پاکستان کا یہ قومی موقف ہے کہ پاکستان کی آزادی کشمیر کی آزادی سے منسلک ہے. کشمیر آزاد ہوگا تو پاکستان حقیقی معنوں میں آزاد ہوگا. کشمیر کے ایشو کے اوپر ہندوستان نے مسلسل کئی دہائیوں سے اپنے وعدے اس سے انحراف کیا ہے. طاقت کے گھمنڈ میں اور زور پہ انہوں نے کشمیریوں کی آواز کو دبانا چاہا ہے، ان کے حوصلے توڑنے چاہے ہیں، اور پھر مختلف ہیلوں بہانوں سے کشمیر کا سٹیٹس بدلنا چاہا ہے. اور مقصد ان کا صرف ایک ہی ہے کہ وہ وعدہ دنیا کے کسی اور ملک نے نہیں، ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو نے کشمیریوں سے کیا تھا، جو ہندوستان کی پارلیمان نے کشمیریوں سے کیا تھا، اور جس پہ اقوام عالم گواہ ہے. UN اس کا سگنیٹری، اس کا گواہ ہے. اور آج ہم ساری دنیا کو یہی بات یاد کراتے ہیں کہ دنیا کے بہت سارے مسائل کے اوپر توجہ ہو رہی ہے اور ہونی چاہیے. افریقہ ہو، یورپ ہو، ایشیا ہو، ان ممالک کے اندر کوئی پرابلم اگر آتا ہے تو ساری ورلڈ کمیونٹی اور UN جو ہے وہ فوری طور پہ موو کرتے ہیں. یہی مقاصد تھے ان اداروں کے بنانے کے. لیکن کچھ حل طلب مسائل وہ بھی ہیں جن کی طرف اقوام عالم کی توجہ نہیں ہے. تو ہمارا ہمیشہ ان سے تقاضا یہ رہتا ہے، جدوجہد یہ ہے، وہ شعر ہے نا کہ گل پھینکے ہیں اوروں کی طرف بلکہ ثمر بھی، اے خانہ برانداز چمن کچھ تو ادھر بھی. یعنی UN والوں کو اور اقوام عالم کو یہ یاد کراتے رہنا ہے، آپ نے بھی، ہم نے بھی، حکومت پاکستان نے بھی، کہ یہ کشمیر کے ہمارے بہن بھائی، ان کے ساتھ کیے ہوئے آپ کے وعدے بھی آپ کے وعدے ہیں، اقوام عالم کے وعدے ہیں، ہندوستان کی پارلیمان کے وعدے ہیں، اور وہ اپنے وعدوں سے مفر کر رہے ہیں. نہ تو وہ کشمیریوں کی آواز کو جبر سے دبا سکے. 1 لاکھ سے زائد شہادتیں ہو چکی ہیں اور شہادتیں تواتر سے ہو رہی ہیں. شہادتوں سے بڑی قربانیاں بھی کشمیریوں کو دینی پڑی، جن کا ذکر کرنا حوصلہ نہیں پڑتا.
کسی طریقے سے بھی کشمیریوں کے حوصلے ٹوٹ نہیں سکے، اور ہمیں سلام کرنا چاہیے انہیں، کیونکہ کشمیر کا مسئلہ، کشمیر کا مقدمہ ہمارے کشمیری بھائیوں نے اپنے خون سے اس کو زندہ رکھا ہوا ہے، اپنی قربانیوں سے اس کو زندہ رکھا ہوا ہے۔ میری ایک آپ کمیونٹی سے گزارش ہوگی، حکومت پاکستان کوئی بھی ہو، کسی کی بھی حکومت ہو، کبھی بھی کشمیر ہمارے ایجنڈے سے سائیڈ لائن نہیں ہوتا۔ آج دن کو بھی میں نے دوستوں سے گزارش کی کہ کبھی کبھی لگتا ہے کہ یار یہ گورنمنٹ فلاں گورنمنٹ کوئی ہے، یہ گورنمنٹ جو ہے اس نے کشمیر کے اوپر ذرا کمزور موقف رکھا ہے، اس کا اتنا فوکس ادھر نہیں ہے۔ تو یہ ہماری زندگیوں میں بھی ہوتا ہے، کبھی زندگی میں سکھ ہوتے ہیں، کبھی تکلیفیں آتی ہیں، کبھی کاروباری طور پہ بہتری ہوتی ہے، کبھی کسی چیز کو پریفرنس آ جاتی ہے، کبھی کسی چیز کو۔ تو کچھ عرصے کے لیے اگر اتنی زیادہ شدت کے ساتھ وہ معاملہ جس طرح ہماری توقع ہے اگر کسی جگہ نہیں اٹھایا گیا تو ایون دین یہ کبھی نہیں ہے کہ ہم کشمیر کے بارے میں کوئی بھولے ہوئے ہیں، ہمیں کشمیر پس پشت ڈال دیا گیا ہے، ایسا قطعاً نہیں ہے۔ پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے، اور ہم دفاعی طور پہ اپنا جو ہمارا ڈیفنس سسٹم ہے وہ صرف دفاع کے لیے ہے، ہم اٹیک کے لیے نہیں ہے۔ ہمارے پاس جو ہتھیار ہیں، ہمارا کلیم صرف یہ ہے کہ ہم اپنی آزادی، اپنا دفاع چاہتے ہیں۔ ہم کسی ملک کے بارے میں کوئی جارحانہ رویہ، کوئی عزائم نہیں رکھتے۔ یہ ہمارا ایک پیسفل نیشن کے طور پر کمٹمنٹ ہے۔ ہاں، جب ہم پہ اٹیک ہوئے، جب ہماری آزادی کو سلب کرنے کی کوشش کی گئی، ہم نے مقدور بھر اس کے جواب دیے ہیں اور دینے کو تیار ہیں۔ ہمیں یہ جدوجہد جو کشمیر کی ہے، اس میں اپنے کشمیری بھائیوں کو سپورٹ کرنا ہے۔ وہ اقوام عالم میں جا کے حکومت پاکستان کرے گی۔ آپ بھی، آج مجھے بہت خوشی ہوئی کہ یہاں پہ ہماری کشمیر کی 2 تنظیمیں کام کر رہی ہیں، اور دونوں اپنے اپنے تئیں اور کلیکٹیولی اور پاکستانی کمیونٹی کو ساتھ ملا کے وہ کئی ایونٹس کرتے ہیں جو کشمیر کے حوالے سے 5 فروری ہے، اگست کا مہینے میں ہوتا ہے، باقی دن ہوتے ہیں۔ تو اس میں میری گزارش ہوگی آپ سے کہ آپ ان کے فنکشنز کے لیے، ان کے جو تحریک ہوتی ہیں اس کے لیے تھوڑا تھوڑا وقت نکالیا کیجئے، ان کی آواز پہ لبیک کہا کیجئے۔ جتنے لوگ کسی کاز کے لیے کسی جگہ پہ اکٹھے ہوں گے، آج آپ یہاں اکٹھے ہیں، میرا مان بڑا ہے، میرا دل بڑا ہوا ہے، یہی کو بندہ دیکھے گا تو اس کو اور حوصلہ ہوگا کہ پاکستانی کمیونٹی کھڑی ہے۔ اور جب ہم وہ سلوگن جو پاکستان کے مستقبل کا اور بقا کا اور ہماری ذمہ داری کا سلوگن ہے، اس کا بینر ہاتھ میں لیے کھڑے ہوں گے اور بڑے لوگ زیادہ تعداد میں کھڑے ہوں گے تو یقیناً اس کی آواز بڑی ہوگی۔ یہ قومیں اسی چیز کو دیکھیں گی کہ ہاں، یہ پاکستانی کمیونٹی، یہ 2000 4000 5000 بندہ اکٹھا ہو کے آیا ہے تو اس مطالبے میں جان ہے۔ تو یہ ان کی لیڈرشپ کا ایشو نہیں ہے، ان کی سیاست نہیں ہے۔ میں تو بات سیاسی کروں گا، میں سیاسی کارکن ہوں، میرا تو مفاد ہو سکتا ہے، ان کے مفاد نہیں ہے۔ وہ اپنی ایک قومی ذمہ داری نبھا رہے ہیں، ان کا ساتھ دیجئے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ ہمت دے، توفیق دے کہ ہم سارے اپنے اپنے طور پہ اپنی قومی ذمہ داریوں، یعنی اس طرح کے کاموں میں اپنا تھوڑا وقت نکال کے ضرور تشریف لایا کریں۔